बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, हुकूमत की बुकलाहट का ये नतीजा है कि पिछले साल 2024 को 8 फरवरी को आवाम के हक पर डाका मारा गया और अब 2025 8 फरवरी को बानी पीटी इमरान खान की कॉल पर एहतजाज करने वाले के घरों में गिरफ्तारियाँ, छापे, उनके बिजनेस को बंद करना तेजी लाई जा रही है। एक तरफ दुनिया में पाकिस्तान तनहा होता जा रहा है, सफारती नाकामियों की मुँह बोलती सबूत है। पिछले दिनों अमेरिका बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की कि डोनाल्ड ट्रंप की टीम रिचर्ड ग्रेनल जो इमरान खान फ्री का नारा लगा रहे थे, ना लगाए, लेकिन वहाँ गए तो वहाँ जाकर चाइना मुखालिफ तंजीम में शरीकी और अब सदर पाकिस्तान, डिप्टी वाइस चेयरमैन, प्राइम मिनिस्टर इस वक्त चीन जाके सफाइयाँ देने की कोशिश कर रहे हैं। सर, हम गलती से चले गए थे, हमें नज़रअंदाज कर दें। दूसरी तरफ नाज़रीन, इस वक्त मुल्क में महंगाई का तूफान अरूज पर है, लाकानूनियत अरूज पर है। अदालतों की बेतुकीरी ने लोगों से इंसाफ की उम्मीद सूख ली है, लेकिन हुकूमत ये है कि मुल्क को शमासी बहरान से निकालने की बजाय सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को माइनस करते करते हुकूमत और उसको लाने वाले अपनी आप को ही अवाम में माइनस करते। अब ज़बान ज़दे आम है, ओवरसीज़ पाकिस्तान चले जाए दुनिया में जहाँ भी, या पाकिस्तान में भी, अब लोग कहते हैं मौजूदा हुकूमत खुद नहीं लाए, इसको लाया गया है। इमरान खान पर तकरीबन 250 मुकदमा दर्ज किए और उसमें सज़ाएं भी दी। ऐसे जज साहब ने सज़ाएं दी जिन्हें खुद सज़ाएं होनी चाहिए थी, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट लिख चुकी कि इस जज साहब को आइंदा अदलिया की कोई जिम्मेदारी ना दी जाए। ऐसे चिराग ढूंढ कर जलाए गए जिनमें रोशनी ही ना थी, लेकिन उन्होंने इमरान खान को सज़ा दे दी। एक तरफ तो झूठे मुकदमात के पहाड़ खड़े किए जा रहे हैं, चाहे पुलिस हो, FI हो, एंटी करप्शन हो, नैब हो, और दूसरी तरफ अरबों रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग जिस पर शहीद अरशद शरीफ ने दर्जनों केस किए साबित हो गया। जहां चपड़ासियों के अकाउंट में 2.5 अरब रुपया आया। एंटी करप्शन है तो वैसे इसको एंटी करप्शन, लेकिन ये एंटी करप्शन है, करप्शनों की भी एंटी है। अदालत ने मौजूदा वज़ीर आज़म और इनके बेटे को रमज़ान शुगर मिल्स, जहां किसान को उसका कन्हैया के मुकदमे से बरी कर दिया है। अदालत ने शहबाज शरीफ और उनके साहबजादे हमजा शहबाज, जो साबिक वज़ीर आला पंजाब भी हैं, शहबाज शरीफ की बरीयत की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया है। आजकल क्योंकि ये ताकतवरों के मंजूर नज़र आए, इसलिए इनकी हर धोखेबाजी को मंजूर कर लिया करता है, झूठ को मंजूर कर लिया जाता है, फ्रॉड को मंजूर कर लिया जाता है। जिन्हें जेलों में होना चाहिए वो इक़्तिदार के ऐवानों में जाकर आवाम के लिए रसवाई और कानून को से खिलवाड़ करने को मामूल बना चुके हैं। एंटी करप्शन कोर्ट के जज सरदार इकबाल डोगर ने बरीयत की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुना दिया। फैसला इन्होंने क्या लिखा है, ना पढ़ते हैं ना लिखते हैं, लिखा आता है और सुना देते हैं। शहबाज शरीफ हमजा ने बरीयत की दरख्वास्त दायर की थी। मुकदमे की समाअत के दौरान मुद्दई ने अपने बयान से ही मुनरफ हो गया। वो ऐसे मुद्दई को मुकदमा दर्ज करने वालों को जिन्होंने चलान किया, उन सबको गिरफ्तार कर लेना चाहिए। वो अफसरान तो हैं, आवाम को धोखे दे देकर आप खुद अपनी क्रेडिबिलिटी ज़ीरो कर चुके हो। हुक्मरान और उनको लाने वाले दोनों आपको कोई हाकम नहीं समझता। नैब कवानीन में तरमीम के बाद रेफरेंस एंटी करप्शन कोर्ट में मुंतकिल हो गया था और इमरान खान का हर केस ही जा रहा है ना। अब आ जाते हैं 8 फरवरी। 8 फरवरी को आलिया हमजा, जिसे इमरान खान ने ऑर्गेनाइज़र बनाया क्योंकि पहली क़यादत जो पंजाब की थी कुछ कंप्रोमाइज़ थी, विकेट के दोनों तरफ खेल रही थी और इमरान खान को उसकी गवाहियाँ भी मिल चुकी थी। किया तो हुकूमत के हाथ पांव फूल गए। इन्हें बुखार सा हो गया कि अगर DC लाहौर
نے اجازت دے دی مینار پاکستان تو عوام کا جمع غفیر آ جائے گا، اس کو روکنا مشکل ہی ناممکن ہو جائے گا۔ اسی لیے چند روز قبل پنجاب کی حکومتی شخصیت نے کہا کہ اگر کہیں سے باہر نکلا ڈی سی او ڈی پی او آر پی او اور کمشنر نوکریوں پر نہیں رہے۔ ناظرین، یہ وہ حکمران ہیں جو عوام کے مینڈیٹ سے تو نہیں آئے، چوری کے مینڈیٹ سے آئے ہیں، اور چوری سے مینڈیٹ سے آنا ان کا حق ہے، کیونکہ ان کے لیے تو چوری جائز ہے، کیونکہ ان کو لانے والے اتنے طاقتور ہیں کہ ان کے خلاف اختلاف رائے کرنے والے لوگوں کو ارشد شریف کی طرح مالک حقیقی کے پاس جانا پڑتا ہے۔ ناظرین، اب عالیہ حمزہ نے چیلنج کیا ہے، ایک طرف مریم نواز ماڈل ٹاؤن گراؤنڈ میں جلسہ کرے، اس میں سفید پارجہ جات میں پولیس میں بھی آئے، کارپوریشن کے ملازم بھی آئے، ٹیچر بھی آئے، پوری حکومت سپورٹ کرے اس کو، پوری وفاقی اور صوبائی۔ دوسری طرف مینار پاکستان میں صرف طریقے انصاف کے لوگوں کو پکڑ دکڑ نہ کی جائے، ان کے گھر نہ توڑے جائیں، ان کے بچے نہ اغوا کیے جائیں، ان کی ماؤں کی بے حرمتی نہ کی جائے، ان کے بودوں کو پکڑ کے لاپتہ نہ کیا جائے، تو عوام فیصلہ کرے گی کہ جلسہ کس کا ہے۔ اس خوف کے مارے حکومت کے چہرے سے ایسی عیا ہے کہ یہ باقاعدہ ہارے ہوئے لشکر کے ناکام سپہ سالار لگ رہی ہے یہ حکمران۔ ناظرین، جب پوری پولیس کو عوام کی جان و مال کی حفاظت کی بجائے سیاسی مخالفین کو کچلنے پہ لگا دیا جائے، جب عدلیہ کو عوام کو انصاف دینے کی بجائے 26ویں ترمیم میں من پسند ججوں کو لا کر من پسند فیصلے لکھ کر دیے جائیں اور وہ پڑھیں، تو یہ حکومت ڈکٹیٹر سے بھی بدترین ہے۔ ڈکٹیٹر کی چاہے ضیاء الحق کو ایوب ہو مشرف ہو، اس کی مخالفت کیوں کرتے ہیں؟ وہ آئین توڑ کے آتے ہیں، لیکن موجودہ جمہوریت ہر روز آئین توڑتی ہے، ہر روز قانون سے خلاف ورزی کرتی ہے، اور افسران، چند افسران جن کی شہرت بدبو زدہ ہو چکی ہے، وہ اپنے اختیارات سے نجائز تجاوز کر کے انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کرتے ہوئے دنیا میں پاکستان کے لیے بدنامی کا باعث بن چکے ہیں۔ شاید اسی لیے یورپی یونین ہو، آئی ایم ایف ہو، ورلڈ بینک ہو، ٹیکس کلیکشن میں ناکامی حکومت کی ناکامیوں کی ایک داستان بن چکی ہے۔ عمران خان دور سے تقریباً 200% زیادہ مہنگائی بڑھ چکی ہے، لیکن ٹی وی پر انہیں خرید لیا گیا ہے۔ مالکن کو کہا جاتا ہے یہ تیرا اربوں روپے کا ٹیکس ہے، یہ تیرے یونٹ میں ہم نے بندے بھیجے ہیں، وہ رات کو پاؤں پکڑتے ہیں اور ورکنگ جرنلسٹوں کو نوکریوں سے نکال دیتے ہیں، یا نکلنے پر مجبور کرتے ہیں، اغوا کر لیا جاتا ہے، لاپتہ کر دیا جاتا ہے، ملک چھوڑنے پر مجبور کیا جاتا ہے۔ شہید ارشد شریف کی مثال میں اس لیے دیتا ہوں کہ اس سے انویسٹیگیٹر جرنلسٹ تھا ہی نہیں، کوئی نہ ہو سکتا ہے۔ اب پیکا لگا دیا، کیونکہ صحافی آپس میں پہلے ایک یونین تھی، نثار عثمانی ہوتے، اللہ جنت نصیب کرے، ڈان کے بیورو چیف رہے ہیں لاہور کے، پی ایف یو جے کے صدر رہے ہیں، تو آج ان کی پی کارڈ نہ ہوتی۔ لیکن ناظرین، دوسری طرف عمران خان نے ان جاہل مطلقوں کو یہ نہیں پتا، اس کے کھلا خط جو انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان اور آرمی چیف کو لکھا تھا، کھلا خط کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ پوری دنیا کو رسیو ہو گیا۔ یہ پرانا دور نہیں تھا کہ ایک محبوب اپنی محبوبہ کے ہاتھ خط کے کبوتر کے پاؤں میں لگا کے اس کو بھیجے چٹھی، اور وہ جا کے کبوتر بیچے، اور کبوتر چٹھی اپنی محبوب کی محبوبہ کی بجائے اس کے باپ کو دے دے، اس کو گھر میں لڑائی ہو جائے۔ وہ عقل مطلق کو جاہل مطلق کو عقل سے آ رہی ہو، کھلا خط تو پوری دنیا پڑھتی ہے، اس پہ میرے خیال میں تو ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس پہ اپنا ری ایکشن دینا چاہیے تھا۔ وہ اکثر موضوعوں پہ گفتگو کرتے ہیں اور بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ میری ہے، فوج پاکستان کی ہے۔ ناظرین، لوگ کہتے ہیں کہ 2.25 سال سے مظالم کے پہاڑ گرائے گئے، تو پی ٹی آئی کو اب ختم کر دینا چاہیے، صحافیوں کو آزادی نہیں مانگنی چاہیے، عدلیہ کو انصاف کرنے کے ساتھ نہیں کھڑا ہونا چاہیے، طاقتوروں کے جھک جانا چاہیے۔ 4 حکمران میں آن اوتھ کہہ رہا ہوں، میں ان سے ملا ان کی حکومت کے دوران، وہ یہ دعویٰ کرتے تھے، کوئی کہتا تھا ہم نے 5-6 باریاں ہماری ہیں، یعنی کہ 25-30 سال حکومت ہماری رہے گی، کوئی کہتا تھا بے نظیر سکیورٹی ریویو سے، کوئی کہتا تھا نواز شریف نہیں آ سکتا، کوئی کہتا تھا عمران خان سیاست میں نہیں ہے۔ میں نے ان کا عروج بھی اور زوال میں رسوائی بھی دیکھی، ملک سے بھاگتے ہوئے ننگے پاؤں دیکھا، ڈیل کرتے لیے پڑے ہوئے ہاتھ پاؤں کرتے ہوئے،
जेलों में हाथ जोड़ते हुए की भी उनकी फुटेज मौजूद है। लिहाजा जद्दोजहद जारी रहनी चाहिए, लेकिन हाँ वो नहीं पुरअमन चाहिए, दायरा आइन में रहनी चाहिए। हुकूमत की माशी तरक्की के दावे पर मुझे सिर्फ एक लतीफ़ा याद आ रहा है, उस पर ख़त्म कर दूंगा, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में 80% लोग 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते। मरीम नवाज़ की टिक टाक ने जो पंजाब की तबाही की है ना, ये तारीख में स्याह तरीन बाप के तौर पर याद रख ले तहरीर होगा। इनकी तरक्की का यही हिसाब है, माशी तरक्की कह रहे हैं या महंगाई की। एक फ़कीर होता है फ़कीर, उससे कोई पूछता है सुना आजकल कितने इनकम है, कितने पैसे कमा रहे हो, वो कहता है यार कमा तो मैं ना 3,000 रोजाना कमा लेता हूँ, लेकिन थोड़ा सा नुकसान हो जाता है। वो कहता क्या? कहता कुछ लोग कह देते हैं अल्लाह के वास्ते माफ़ कर। 1.5 लाख वो 1,500 लोग वो आ जाते हैं, लोग जिन्होंने 1,500 पैसे मुझे भीख देनी होती थी, वो कहते हैं अल्लाह के नाम से माफ़ कर। अदरवाइज ये अल्लाह के माफ़ करने वाले शामिल ना हो तो मेरी इनकम 4,500-5 हज़ार रोजाना हो, लेकिन अब भी 3-3.5 हज़ार कमा लेता हूँ। भीख मांग के कर्जे लेकर तरक्की के दावे करने वालों। इमरान खान के दौर में पेट्रोल कितना था, बिजली रोज़मर्रा की अशिया की कीमतें कितनी थी, डॉलर कितना था? कम से कम तारीख ही देख लो। आवाम को धोखा देते हो, मीडिया आपको आईना नहीं दिखा रहा, क्योंकि मीडिया की मजबूरियाँ भी हैं और कुछ की ज़रूरतें भी हैं। लेकिन याद रख लें 8 फरवरी को डाके का हिसाब देना है। खौफ से चुप तो करा लिया है, लेकिन अपनी जगह आप नहीं बना सके। नज़रों से गिर गए हो, ऐसे गिरे हो कि जैसे शीशा टूट के चकनाचूर हो जाता है। तो आपकी तरक्की आपको मुबारक, अल्लाह माफ़ करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।